सुभान अल्लाह। ये थे मोहतरम तारिक सजवाली साहब। और अब जश्न ईद मिलादुन्नबी की इन पुरनूर सातों में मिदहत गुजार होंगे मोहतरम अमजद इस्लाम अमजद साहब लाहौर से तशरीफ लाए हैं। और आप समझ गए होंगे कि अब ये नातिया मुशायरा अपने इख्तितामी मरहले में दाखिल हो चुका है। समाअत कीजिए मोहतरम अमजद इस्लाम अमजद को। बहुत शुक्रिया। एक ताज़ा नात की कुछ अशार। कुन के लम्हे का मुद्दा हैं आप, क्या कहें? कुन के लम्हे का मुद्दा हैं आप, इब्तदा आप इंतहा हैं आप। कुन क्या के कहने? लम्हे का मुद्दा हैं आप, इब्तदा आप इंतहा हैं आप। और कम नसीबों के हम नफस दिलदार, कम नसीबों के हम नफस दिलदार, बेवसीलों का आसरा हैं आप। सुभान अल्लाह। कम नसीबों सुभान के अल्लाह। हम नफस दिलदार, बेवसीलों का आसरा हैं आप। और हर जमाने पे आया, हर जमाने पे आपका साया, हर जमाने से मावरा हैं आप। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। हर जमाने सुभान पे अल्लाह। आपका साया, हर हर जमाने से जमाने मावरा से हैं आप। मावरा हैं आप। क्या कहने? और शबे तीरा में नूर का रास्ता, शबे तीरा में नूर का रास्ता, बेयकीनी में हौसला हैं आप। सुभान अल्लाह। बेयकीनी में हौसला हैं आप। और जिसने हर चीज को बदल डाला, वाह। जिसने हर चीज को बदल बदल डाला, डाला। ऐसा कुदरत का फैसला है आप। क्या कहने हैं? क्या कहने हैं? सुभान अल्लाह। सुभान जिसने अल्लाह। जिसने हर सुभान चीज अल्लाह। को बदल डाला, सुभान अल्लाह। ऐसा सुभान कुदरत का फैसला है आप। बहुत मोहब्बत। एक उम्मी पे हो अया हर इल्म, एक उम्मी पे हो अया हर इल्म, कोई देखे तो मोजज़ा हैं आप। क्या कहने? एक उम्मी पे हो अया हर इल्म, कोई देखे तो मोजज़ा हैं आप। और रहमतुल आलमी लक़ब यानी, रहमतुल आलमी लक़ब यानी, हर तरफ फैलती दुआ हैं आप। सुभान अल्लाह। रहमतुल अल्लाह। आलमी लक़ब यानी, हर तरफ फैलती दुआ हैं आप। और मालिके कुल की रब्बे कादिर की, मालिके कुल की रब्बे कादिर की, चलती फिरती हुई रजा हैं आप। सुभान अल्लाह। मालिके कुल की रब्बे कादिर की, चलती फिरती हुई रजा हैं आप। बिताला भाई शेर देखिएगा कि जिसका जो हक है वो उसी का हो, जिसका जो हक है वो उसी का हो, इस तसव्वुर के पेशवा हैं आप। जिसका जो हक क्या कहने है हैं? वो उसी का हो, इस तसव्वुर के पेशवा हैं आप। सुभान अल्लाह। और जिसने रिश्तों को आबरू बख्शी, जिसने रिश्तों को आबरू बख्शी, उस मवाखात की बिना हैं आप। सुभान अल्लाह। जिसने रिश्तों को आबरू बख्शी, वाह। उस मवाखात की बिना हैं आप। और जो भी और जिस कदर मुसाफिर हैं, जो भी और जिस कदर मुसाफिर हैं, सबकी मंजिल का रास्ता हैं आप। सुभान अल्लाह। जो भी और जिस कदर मुसाफिर सुभान हैं, अल्लाह। सबकी मंजिल का रास्ता हैं आप। और सहर भाई ये शेर देखिए कि सिदरातुल मुंतहा के मंजर के, सिदरातुल मुंतहा के मंजर के, एक बस एक आशना है आप। क्या कहने हैं? क्या कहने हैं? सिदरातुल मुंतहा के मंजर के, सुभान अल्लाह। एक बस एक आशना है आप।
اور دشمنوں کے لیے معافی کی، دشمنوں کے لیے معافی کی، آخری حد سے بھی سوا ہیں آپ، کیا کہنے، دشمنوں کے لیے واہ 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 معافی واہ، کی، واہ آخری واہ، حد سے بھی سوا ہیں آپ، اور صرف ایک قوم کے نہیں امجد، صرف ایک قوم کے نہیں امجد، ساری خلقت کے رہنما ہیں آپ، سبحان اللہ، صرف ایک قوم کے نہیں امجد، ساری خلقت کے رہنما۔ رہنما ہیں آپ۔ ایک نعت کا نظم بھی آپ عرض کرتا ہوں۔ قرائے ارض کے چار اطراف میں اور آٹھوں پہر، کیا کہنے، قرائے ارض کے چار اطراف میں اور آٹھوں پہر، قلب انسان میں اور اذاں در اذاں، رحمتیں بانٹتا ایک ہی نام ہے، کیا کہنے، قلب انسان کہنے؟ میں اور اذاں در اذاں، رحمتیں بانٹتا ایک ہی نام ہے، خیر جس کی طلب امن پیغام ہے، واہ، خیر جس کی طلب امن پیغام ہے، خالق کل کی عظمت کا وہ نغمہ خاں، خالق کل کی عظمت کا وہ نغمہ خاں، رحمت العالمی جس نے پایا لقب، کیا کہنے، رحمت العالمی جس نے پایا لقب، اور راز تخلیق کا آخری ترجمہ، واہ، راز تخلیق کا آخری ترجمہ، جس کی تعریف خود آپ کرتا ہے رب، سبحان اللہ، راز تخلیق کا آخری ترجمہ، جس کی تعریف خود آپ کرتا ہے رب، کوئی ثانی نہیں جس کے کردار کا، بے شک، کوئی ثانی نہیں جس کے کردار کا، ذکر اس کا کی سند، سبحان اللہ، ذکر اس کا ہوا عرفتوں کی سند، وہ تھا ایک معجزہ حسن اظہار کا، از طلوع ازل تا با حد ابد، سبحان اللہ، سبحان اللہ، وہ تھا ایک معجزہ حسن اظہار کا، از طلوع ازل تا با حد ادب، اور کیوں نہ ممنون ہوں رب اکبر کے ہم، کیوں نہ ممنون ہوں رب اکبر کے ہم، اس کی امت میں جو ہم کو پیدا کیا، کیا کہنے ہیں، کیا کہنے ہیں، کیوں نہ ممنون ہوں رب اکبر کے ہم، سبحان اللہ، اس کی امت میں جو ہم کو پیدا کیا، دین و دنیا کی ہر آگہی ہم کو دی، اپنے جلووں کا اس دل کو شیدا کیا، آخری بند اس کا کہ قرائے ارض کے چار اطراف میں اور آٹھوں پہر، واہ، قرائے ارض کے چار اطراف میں اور آٹھوں پہر، رحمتیں بانٹتا وہ جو ایک نام ہے، اپنے اکرام سے اس کی الفت کی خوشبو سے دل بھر دیے، کیا کہنے، اپنے اکرام سے اس کی الفت کی خوشبو سے دل بھر دیے، اور حشر میں مغفرت کے جو سامان تھے، حشر میں مغفرت کے جو سامان تھے، سب مہیا کیے اور یہیں کر دیے، ہاں، کیا کہنے ہیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ، جس نے ہر چیز کو بدل ڈالا، جس نے ہر چیز کو بدل ڈالا، ایسا قدرت کا فیصلہ ہیں آپ۔ یہ تھے محترم امجد اسلام امجد، اور اب بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے تشریف لائیں گے محترم پیرزادہ قاسم رضا صدیقی۔